तू देख माजा तरा तेरी राय क्या है, तू क्या कहता है। यहां एक दो बातें, एक तो ये है कि नबी का ख्वाब है, नबी का ख्वाब है, ये आपका मेरा ख्वाब नहीं है, नबी का ख्वाब है। तो ख्वाब देखा नबी ने और बेटे से पूछ रहा है कि तेरी क्या राय है मेरे लिए। अच्छा बेटा भी नबी, भाई जरा ज़हन हाजिर रखें, आप चलेंगे तो लुत्फ आएगा। फंजुर मादा तरा, बच्चा जो चलने के काबिल हुआ, नबी का मकाम देखिए, जिनके रुतबे हैं सेवा उनको सेवा मुश्किल का। क्या कोई बच्चा ऐसा कह सकता है, वो कहता अब्बा जान कि आपने ख्वाब के आलम में देखा, हर ख्वाब जरूरी नहीं होता कि वो सही हो। आप देख रहे हैं कि मैं आप मुझे सबक कर रहे हैं, ये ख्वाब ख्याल है, असरात और आलम भी हो सकते हैं, लेकिन नहीं। उन्होंने कहा कारा या आबाद मातोमर सच सतज दुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। ऐ बाप, जो जिसका तुझे हुक्म हुआ वो कर गुजर, तू मुझे साबिरीन में से पाए। देखिए नबी की ख्वाब को हुक्म कर रहा है, ये बात भाई आपका ख्वाब हुक्म तो नहीं है ना, आप कितने ख्वाब देखते हैं, कोई हुक्म है उसको कह सकता है नहीं। लेकिन इब्राहिम का ख्वाब और एक बच्चा जिसको वो ख्वाब में सबक, वही बच्चा उसको कह रहा है कि काला या अब फाल मातो मत, यानी मकाम ये मालूम हुआ कि अंबिया के ख्वाब भी अल्लाह के अमर, अल्लाह का अमर का दर्जा रखते हैं। सतज दुनिया इंशाअल्लाह हो, ये अभी थोड़ी देर बाद है, सीन है और ये सीन भी सामने आ रहा है अभी, ये सतज दुनिया का सीन भी है और उसके जबा का सीन भी आगे है। सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, जब उनको पेशानी के बल बाप ने लिटाया और तस्लीम कर लिया, बाप ने भी हुक्म को और बेटे ने भी, फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु या इब्राहीम। तवज्जो चाहता हूं भाई, वहां मैंने निदान खफिया का जिक्र किया, अब मुझे कहने की इजाजत दीजिए कि अल्लाह को या इब्राहिम कहने की क्या जरूरत थी। भाई या मोहम्मद और या रसूलुल्लाह कहने से जिनको चिढ़ है, देखो चुप चुप, मदीना मुनव्वरा में हुजूर के मुवाजा शरीफ में देखे या मोहम्मद लिखा हुआ था, या मजीदो कर दिया, तुर्कों ने या मोहम्मद लिखा था, ये पाकिस्तान वालों ने उनको बताया कि ये तो शिर्क है, उनको इतना नहीं पता, ये हमारे अपने, इन्होंने बताया कि ये पाकिस्तान में बड़े बड़े लोग हैं कि या मोहम्मद या रसूलुल्लाह कहते हैं तो इससे तो इंसान मुशरिक हो जाता है, इस या को काटे। उन्होंने कहा या तो हम नहीं काटेंगे, तो मोहम्मद को मजीद कर दें, भाई अल्लाह ताला की तरफ या मजीदो। पहले तो ये बात है कि ये नाजायज कहते हैं, नाजायज भाई, चलो याद का तो ठीक है, या अल्लाह कहना तो ठीक है ना, लेकिन अगर या मोहम्मद तो नाजायज है तो या अल्लाह का कहीं सबूत आप कुरान में देंगे, ये अल्लाह के साथ या का इस्तेमाल हुआ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
کیوں نہیں آیا؟ یا اللہ نہیں آیا لیکن یا ابراہیم آیا. مطلب یہ ہوا کہ نبیوں کے ساتھ یا کا استعمال جائز ہے. اور پھر اللہ فرما رہا ہے بنا دے نہ ہو یہ نہیں آتیا. ہم نے الہام کیا, ہم نے اس کے دل میں القاء کیا, اندر ہی اندر ذہن پاس پڑیا, القاء کیا, وہی کر دیتی چپ کر کے. نہیں, بنا دے نہ ہو یا ابراہیم. اللہ جس نے لیا کہ یا ابراہیم تیری آواز وہ آواز کو باپ ہے, لیکن ندا جس نے کی تھی یا ابراہیم یہ ثابت کیا ہوا کہ یا کس واسطے وے متوجہ کرنے والے. اللہ کو مدد کی لوڑ ہے متوجہ کرنے. دوسرا کس واسطے؟ اپنے مقبول اور محبوب بندیاں محبت اور پیار لال بلانے نہ شرف دینے واسطے. محبت اور پیار کا شرف دینے کے لیے اور لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہم جس کو چاہتے ہیں, جو ہمارا مقبول ہوتا ہے, محبوب ہوتا ہے, اس کے لیے ہم کہتے ہیں یا ابراہیم. پیش کر رہا ہوں ایک اور بات, انشاءاللہ یہ باتیں کوئی مولوی نہ آپ کو بتائے گا, یہ ہمارے ایسا رہنے کو بتائے گا. میں کر رہا ہوں اللہ نے قرآن میں فرعون کو, نمرود کو, آمان کو, شداد کو, کسی اور دنیا دار بادشاہ کافر کو یا کے ساتھ مخاطب کیا؟ حافظ بیٹھے ہیں یا بولو, علماء بیٹھے ہیں یا ابراہیم. پھر آستے نہیں ناد ہے نا ندا کی تھی, مطلب نبیاں چنگی گڑھ پا کے بلایا کرو. اگر شرع جامی کا مقام آپ نے سمجھنا ہے تو اہل علم سے پوچھیے, اس کے منصوبات کو پڑھیے, مرفوعات کو پڑھیے, مجرورات کو پڑھیے, آپ کو پتہ چلے کہ جامی کیا ہے. تو جامی کو پتہ تھا کہ یا ابراہیم کہہ رہا ہے تو میں یا محمد کیوں نہ کہوں. یا محمد مخاطب متوجہ کرنے تو فرمایا کہ بنا دے نہ ہو یا ابراہیم. آواز کہاں ہے؟ مجھے پتا ہے آپ بہت منہمک ہو کر سن رہے ہیں لیکن ذرا ذرا آواز بلند کریں تاکہ نہ سن. گلو سوارا ہے نا,